Assalamu alaikum students. I hope you all are doing well. I am your history teacher and today our topic is number 2, reform movement in the subcontinent. First of all we discuss reform movement in the subcontinent. बड़े सग़ीर में इस्लाही तहरीकें। बड़े सग़ीर किसे कहा जाता है? जहाँ हिंदू और मुसलमान इकट्ठे रहते थे। ये हम पिछले चैप्टर यूनिट नंबर 1 में डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, बड़े सग़ीर में वक्त के साथ साथ माशी, मजहबी और तालीमी इस्लाह के लिए मुख्तलिफ तहरीकें शुरू हुई। आप लोगों को पिछले यूनिट में मैं बता चुकी थी, हमने डिस्कस किया था 1857 की जंग के बाद। 1857 की जंग हुई थी और उस जंग के बाद, जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों की हालत कमज़ोर हो गई थी। बरतानवी जो मुसलमानों पर हुकूमत करते थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने मुसलमानों की मुलाजमतें छीन ली, उनके एग्रीकल्चर जहाँ पे वो लोग ज़राअत करते थे वो छीन ली और तालीमी अदारे उनके बंद कर दिए। ये वक़्त मुसलमानों के लिए बहुत मुश्किल था। तो अब कुछ बड़े रहनुमाओं ने मुसलमानों की रहनुमाई के लिए और तालीमी इस्लाह पर ज़ोर दिया। इन रहनुमाओं में सबसे अहम जो थे वो सर सैयद अहमद ख़ान थे। अब हमारे पास पेज नंबर 17 आप ओपन कर लें बुक का, और सबसे पहले हमारे पास टॉपिक है सोशल इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ द मुस्लिम आफ्टर द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस इन 1857। इस टॉपिक में बताया जा रहा है कि जंगी आज़ादी में मुसलमानों, हिंदुओं और सिखों ने बरतानवियों के ख़िलाफ़ बगावत की थी। पिछले यूनिट में हम लोग पढ़ चुके थे कि बरतानवी कैसे सब कॉन्टिनेंट पर दाखिल हुए थे। वो सिर्फ ट्रेड के लिए आए थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने पूरे बड़े सग़ीर पर कब्ज़ा कर लिया था। उसके बाद क्या हुआ, जब हिंदू और मुसलमानों ने उनको अपने ऊपर मुसल्लत देखा तो जंगी आज़ादी हुई थी। अब जंगी आज़ादी के बाद जब मुसलमान, हिंदू और सिखों ने बरतानवी के ख़िलाफ़ बगावत की ना, तो बरतानवियों ने क्या किया कि मुसलमानों को बागी करार दिया और इनके ख़िलाफ़ सख्त इक़दामात किए। उन्होंने आखिरकार मुग़ल बादशाह, हमने पिछले यूनिट में मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के बारे में पढ़ा था। उन्होंने क्या किया, बरतानवी हुकूमत ने, कि बहादुर शाह ज़फ़र को कैद करके जला वतन कर दिया, जिससे हिंदुस्तान में जहाँ पे मुग़ल सल्तनत थी उनका ख़ात्मा हो गया। बरतानवियों ने मुसलमानों को अपनी हुकूमत के लिए मुस्तकिल ख़तरा समझा। उन्हें लगा कि जैसे मुसलमान अब उनके लिए ख़िलाफ़ खड़े हो गए थे और सिखों के साथ मिल गए थे, तो आगे जाके भी वो हमारे लिए ख़तरा बन सकते हैं। तो अब उन्होंने क्या किया कि उनकी समाजी, सोशल इकोनॉमिक कंडीशन, समाजी, इक़्तिसादी और सियासी हैसियत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, ताकि वो दोबारा बगावत ना कर सके। सेकंड हमारे पास टॉपिक आ रहा है रेयर जॉब फॉर द मुस्लिम, रोज़गार की कमी की वजाहत। बरतानवी हुकूमत ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ सख्त इक़दामात किए, जिसकी वजह से इन्हें रोज़गार के मौक़े से महरूम कर दिया गया। मुसलमानों को हुकूमती मुलाज़मतों से निकाल दिया गया। उन्होंने क्या किया, जो मुसलमान जिस पोस्ट पे थे, जहाँ वो नौकरियाँ करते थे, वहाँ से उनको निकाल दिया गया। उनकी जगह गैर मुस्लिमों को मुलाज़मतों पर रख दिया गया। जिस ओहदों पर वो लोग मुसलमान फ़ाइज़ थे, वहाँ पर मुसलमानों के लिए पाबंदी लगा दी गई और इनकी तरक्की के मौक़े महदूद हो गए। बरतानवी हुकूमत ने ऐसे क़वानीन बनाए जो मुसलमानों को मुलाज़मतों से रोकते थे। इसका ये नतीजा निकला कि मुसलमानों की माशी हालात इंतहाई ख़राब होगी। इनके लिए रोज़गार हासिल करना एक बड़ा चैलेंज बन गया। नेक्स्ट हमारे पास है एग्रीकल्चर लैंड। मुसलमानों को जहाँ भी वो लोग ज़राअत करते थे, जो मुसलमानों के पास ज़मीनें थी, उनसे वो ज़मीनें ले ली गई और उन पर बरतानवी हुकूमत ने कब्ज़ा कर लिया गया। और जहाँ पे वो लोग काश्तकारी करते थे, मज़दूरी करते थे, जिससे वो अपना घर बार चलाते थे, वो उनसे सारी उनकी ज़मीनें छीन ली गई थी और अपने कब्ज़े में रख ली गई थी। एजुकेशनल बैकवर्ड्सनेस। अब जो
تعلیمی ادارے تھے مسلمانوں کے وہ سارے بند کر دیے گئے اور مسلمانوں کی تعلیم پر پابندی لگا دی گئی۔ سیکنڈ ہمارے پاس نیکسٹ ہے ریپلیسمنٹ آف پرشین بائی انگلش ایز اے آفیشیل لینگویج۔ فارسی کی جگہ انگریزی کو سرکاری زبان بنانا۔ پہلے مسلمانوں کی زبان فارسی تھی، لیکن اب جو سرکاری زبان انہوں نے برطانوی حکومت نے کیا کیا کہ فارسی کی جگہ انگریزی کو سرکاری زبان قرار دیا گیا۔ اس تبدیلی کا مقصد صرف زبان تبدیل کرنا نہیں تھا، بلکہ اسلامی ثقافت اور تہذیب کو بھی تبدیل کرنا تھا۔ مسلمان پر اس کا کیا اثرات پڑا کہ مسلمانوں کو شدید صدمہ پہنچا، کیونکہ ان کی زبان اور ثقافت کو پس پشت ڈال دیا گیا۔ لیکن ہندوؤں کو تو مسلمانوں کا ساتھ دینا چاہیے، لیکن ہندوؤں نے کیا کیا، اس تبدیلی کی مخالفت بالکل نہیں کی اور انگریزی کو قبول کر لیا۔ مسلمان تب اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے، انہیں اتنی انگریزی نہیں آتی تھی۔ ظاہری بات ہے اگر وہ کسی پوسٹ پہ یا ملازمت پر ہائر ہوں گے تو انہیں زبان تو ان کی انگریزی بولی جانی تھی، لیکن کیا ہوا، مسلمانوں کو آتی ہی نہیں تھی، جس کی وجہ سے پہلے ہی ان کو ملازمتوں سے نکال دیا گیا، اور جب انگریزی کو سرکاری زبان قرار دیا گیا تو اور ہی مسلمانوں کو شدید صدمہ پہنچا اس سے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ٹاپک ہے ایفرٹس آف سر سید احمد خان فار ریکونسیلیشن بٹوین دا مسلم اینڈ برٹش گورنمنٹ۔ اب اس سب کے بعد مسلمان بہت پریشان تھے، ان کے پاس نہ کوئی روزگار تھا، نہ وہ تعلیم حاصل کر سکتے تھے۔ اب ہمارے سر سید احمد خان جو 17 اکتوبر 1817 کو دلی میں پیدا ہوئے، ان کا مقصد مسلمانوں کو جدید مغربی تعلیم کے ساتھ روشناس کرانا تھا تاکہ وہ اپنی کھوئی ہوئی عزت اور حیثیت دوبارہ حاصل کر لیں۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ مسلمان اور برطانوی حکومت کے درمیان جو غلط فہمیاں تھیں نا، سب سے پہلے انہیں دور کرنا چاہا، کیونکہ ظاہری بات ہے مسلمان پر حکومت کون کر رہی تھی؟ برطانوی۔ اگر ان کے ساتھ ہم بنا کے رکھتے تو وہ ہمارے ساتھ اچھے سے پیش آتے تھے۔ انہوں نے برطانوی حکومت کو یہ باور کروانا چاہا کہ 1857 کی جنگ کے جو اصل اسباب تھے نا، وہ برطانویوں کی غلط پالیسیاں تھیں، نہ کہ مسلمانوں کی بد نیتی۔ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو تعلیم کی طرف راغب کیا اور انہیں برطانوی حکومت کے ساتھ وفاداری کا درس دیا تاکہ وہ سیاسی اشتعال سے دور رہ کر ترقی کی راہ اپنائیں۔ ان کی کوششوں سے مسلمانوں میں جدید تعلیم کا رجحان پیدا ہوا اور انہوں نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی جیسے تعلیمی ادارے قائم کیے۔ سروسز آف سر سید احمد خان۔ سید احمد خان He encouraged Muslims to get modern education. He established educational institute and promotes scientific and modern education. سر سید احمد نے مسلمانوں کے لیے بہت ساری تعلیمی ادارے کھولے۔ In short, the reform movement in the subcontinent aimed to improve the educational, social and religious condition of Muslims, and Sir Syed Ahmad Khan play a very important role in the process. سر سید احمد خان نے جو تحریک چلائی تھی مسلمانوں کی تعلیمی، اقتصادی، سماجی کنڈیشن بحال کرنے کے لیے تاکہ مسلمان دوبارہ سے اٹھ کھڑے ہو سکے اور ہر فیلڈ میں وہ آگے بڑھ سکے۔ لیسن ہمارا اتنا ہی تھا۔ نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ اسٹوڈینٹس۔